नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कमा अखरजका रब्बुका मिन बैतिका बिल हक़ व इन्ना फ़रीक़म मिनल मुमिनीना लकारिहून रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आया मुबारका सूरह अनफाल की आयत नंबर 5 थी, जिसमें अल्लाह फरमाने के कमा अखरजा का रब्बु का मिन बैतिका बिल हक़ के नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिस तरह के आपके रब ने आपको निकाला आपके घर से हक़ के साथ। व इन्ना फ़रीक़म मिनल मुमिनीना लकारिहून, और यकीनन एक ग्रोह मोमिनों का इसको नापसंद कर रहा था। ये कौन सा ग्रोह था जो नापसंद कर रहा था? ये मुसलमान ही थे, लेकिन डेफिनेटली हर शख्स की तबीयत जो है वो डिफरेंट होती है। कुछ तबी तौर पर जंग व जदाल के शौकीन भी होते हैं, और कुछ बहादुर होते हैं, जरी होते हैं, एक्स्ट्रोवर्ट होते हैं, और कुछ इंट्रोवर्ट होते हैं जो जंग व जदाल नहीं चाहते, तबीयत जो नहीं मानती। देखें, अल्लाह सुब्हानो तआला ने ये ग़ज़वा बदर का जो है मौका है, बाज़ सहाबा का लश्कर कफ़ार से मुकाबला ना करने का जो कहना था, इसके पस मंज़र वो था कि उनको जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इत्तला मिल गई थी कि अबू सुफियान, जो बाद में मुसलमान हुए रज़ियल्लाहु अन्हु, वो अपने काफ़िले के साथ जो आ रहे हैं, जो काफ़िला आ रहा है, जो शाम की तरफ गया था तजारती काफ़िला, उसके साथ आ रहे हैं, और 40 सिर्फ उनके साथ जो हैं मुहाफ़िज़ हैं, और बहुत सारा माल है, और मुसलमानों को ज़रूरत भी थी। और जिस तरह मुसलमानों को निकाला गया था, उनके घर बार छोड़ के, सब कुछ छोड़ कर आए थे, तो उनको जी चाह रहा था कि हमें वो वाला काफ़िला मिल जाए जो अबू सुफियान की मैयत में जा रहा है। उसमें बहुत सारा गल्ला भी था, साज़ो सामान था। अब इसमें जो सरदार थे, अमर बिलास था, अबू सुफियान थे, और इसी तरह दूसरे कुरैश कुफ़ार के कुछ सरदार भी थे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब इत्तला मिली तो अल्लाह के हुक्म से अल्लाह ने कहा कि आप निकले, तो आप निकल आए। उधर जो मदीने में हो रहा था कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तैयारी कर रहे थे सहाबा को जो है ग़ज़वा के लिए, और निकलने के लिए अल्लाह की राह में निकाल रहे थे कि अल्लाह ने तुमसे वादा किया है कि तुम्हारा मुकाबला होना है, तो उनको समझा रहे थे, उनको तबलीग कर रहे थे। उधर ये इत्तला मदीना से मक्का भी पहुंच गई। अबू जहल को जब पता चला तो अपनी छत पर खड़ा होकर निदा देने लगा कि ए अहले मक्का, बहुत मुश्किल आ गई, रसवाई से अपने आप को बचाओ, क्योंकि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अगर काफ़िला लूट लिया तो अरब में जो तुम्हारी इज़्ज़त है ना, जो तुम्हारी इज़्ज़त है, तुम्हारा माल, तुम्हारी धाक जो है, सब ख़त्म हो जाएगा। फिर अबू जहल ने तमाम अहले मक्का को तैयार किया कि वो फंडिंग करें, बड़े बड़े पैसे दें, और 1000 लश्कर जरार तैयार किया, जिसमें बहुत सारे साजो सामान भी था। ये सब तैयार कर लिया उसने। तो उसको इत्तला मिली कि अबू सुफियान रज़ियल्लाहु अन्हु, जो बाद में मुसलमान हुए, कि उनका जो है काफ़िला, जो तजारती काफ़िला है, वो तजारती काफ़िला जो है वो समुंदर के रास्ते, यानी साहिल के रास्ते, साहिल के साथ साथ होता हुआ बचकर निकल आया है। तो लोगों ने कहा अब ज़रूरत नहीं है हमें जाने की, लेकिन क्योंकि तकब्बर बहुत है इसको, अबू जहल को, क्योंकि अब्बुल हिकमा कहलाता था, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन दो लोगों के लिए दुआ की थी ना, अमर बिन हशाम और उमर बिन खत्ताब, ये दोनों के लिए की थी। कितने ज़बरदस्त पर्सनैलिटी होगी इसकी भी, लेकिन अल्लाह सुब्हानो तआला ने जो आपकी झोली में डाले, उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु अन्हु, मैं नहीं समझता कि इस्लाम में अल्हम्दुलिल्लाह नबियों के बाद और फिर अबू बकर सिद्दीक़ के बाद कोई इतनी बड़ी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो हैं ही हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और अबू बकर सिद्दीक़ों में सबसे ऊपर है, लेकिन इतनी ज़बरदस्त पर्सनैलिटी। और अबू बकर सिद्दीक़ का भी ये बहुत बड़ा काम है कि आपने अपने पीछे नामज़द कर दिया उमर फ़ारूक को, और आपका दौर मुसलमानों का गोल्डन ईरा है, गोल्डन ईरा। यकीन करें, क्या फतूहात है, क्या इंसाफ है, अल्लाह अकबर। बहरहाल उन्होंने कहा कि अब हम टलेंगे नहीं। अबू जहल को जब समझाया गया तो उसने कहा नहीं, अब हम जाएंगे, वहाँ पर जाएंगे, बदर में पहुँचेंगे, और जाकर वहाँ पर हम अल्लाह अकबर ऊँट ज़िबा करेंगे, हमारे साथ गाने बजाने वाली वहाँ जश्न मनाएंगे, कि इनको पता चले कि हमारी दाग, कि हमारा निकलना भी है पूरे अरब पर एक दाग डाल दे, कैसा ख़रूज था हमारा, कैसा हमने वहाँ जाकर किया। इधर मुसलमान जो थे वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मायत में निकले हुए थे। जब उनको पता चला कि काफ़िला तो नहीं है अब, तो अब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, क्योंकि अल्लाह ने फरमाया था तुम्हें दो में से एक मिलेगा ग्रोह, अल्लाह एक पर फतह ज़रूर देगा। काफ़िला
या लश्कर कुरैश। अब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने साहब से मशवरा शुरू कर दिया कि क्या किया जाए। आपसे फरमाया कि आप तुम्हारे नज़दीक तजारती काफ़िला जो जो बड़ा पसंदीदा था वो तो नहीं रहा, अब वो तो महफूज हो गया, चला गया। अब अबू जहल का लश्कर है, तो अब अबू जहल का लश्कर है, अब क्या करना है। तो काफ़िले में जितने भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे लोग, अल्लाह अकबर, बहुत सारे लोग खड़े हुए। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ खड़े हुए, कहे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप जो चाहते करें। इसी तरह उमर फ़ारूक खड़े हुए रज़तान, कहे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप ले चलें हमें जहाँ भी, आपने कहा मुझे और मशवरा चाहिए। अल्लाह अकबर। फिर मिक़दाद बिन असवद खड़े हुए रज़ियल्लाहु अन्हु, और इसी तरह हज़रत साद बिन उबादा रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा कि ऐ नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप जो बार बार मशवरा मांग रहे हैं, तो आपका शायद आपका मकसद हम जो अंसार है उनकी तरफ है, आपका रुख मुबारक उनकी तरफ है, तो आप जान लें कि आप हमें ले चलें यहाँ तक कि आप कहेंगे ना बरके करकत जो है, जो समुंदर का एक किनारा है, वहाँ तक जाएं और आप कहेंगे सवारियाँ डाल दो, तो हम वहाँ से भी नहीं हटेंगे, आप चलें, हम आपके साथ हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह अकबर। जो मिक़दाद बिन असवद थे उन्होंने कहा कि ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम वो नहीं हैं जिन्होंने जो मूसा के साथ थे, जिन्होंने कहा था जो सूरह अल माइदा की आयत नंबर 24 में हमने आयत पढ़ी है, फसब अंता व रब्बुका फ़कातिला इन्ना हाखुना काइदुन, कहेंगे कि ए मूसा अलैहिस्सलाम आप और आपका रब जाकर किताल करें, हम जहाँ बैठे हैं, आप जहाँ कहेंगे हम हाज़िर हैं, हम आपके शाना बिशाना है, बल्कि आपसे आगे हैं, आप हमें, हम आपके लिए दीवार बनेंगे, आप ले चलें जहाँ भी ले चलें, हमें, हम पीछे नहीं हटेंगे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह अकबर। ये तकरीर सुनकर और हज़रत स्पेशली हज़रत साद बिन उबादा की बात सुनकर जब अंसार ने अपनी यकजहती का इजहार कर दिया, तो आपको बड़ी फ़र्हत महसूस हुई। तो आपने कहा चलो अल्लाह अकबर, हम जंग करेंगे, आखिरी सांस तक लड़ेंगे, अल्लाह अकबर। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराते हुए जब चल पड़े, तो आपने कहा मुझे मालूम है कि किसको, कौन काफिर किधर जाएगा। अच्छा, इस जंग में एक बड़ी अहम जगह एक चीज़ भी थी कि मुसलमानों को जो जगह आई थी जो इनके हिस्से में, वो जगह थोड़ी सी रेतली थी और उसमें पानी का इंतज़ाम नहीं था, थोड़ा सा कुआं था, उसमें थोड़ा पानी था, और दूसरी तरफ जो उनको मिली थी वो अल्लाह अकबर, वो थोड़ी पथरीली ज़मीन थी जो कुफार ने जहाँ आकर पहले कब्ज़ा कर लिया था। बहरहाल अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमा रहे हैं जो इन्ना फ़रीक़म मिनल मुमिनीना लकारिहून, जो हमने पढ़ा इस आयत में, आयत नंबर 5 जो हमने तिलावत की, वो असल में नागवारी ये नहीं थी कि वो, बल्कि असल बात ये थी कि जो बेबसी की पोजीशन थी, यहाँ सिर्फ 2 घोड़े थे, कुछ तलवारें और बाकी डंडा, जिसके हाथ में जो आया वो ले आया, और वहाँ एक लश्कर जरार था। कितने घोड़े, हमने ये बचपन में पढ़ा है ग़ज़वा बदर को बार बार, और अल्हम्दुलिल्लाह हमें याद होगा। तो ये सब कुछ था, और रोब हैबत जो थी, तो अल्लाह ने वहाँ पे जो है वो तशबीह दी है कि जो है मुसलमान जो थे वो ये नहीं कि डर रहे थे, लेकिन डेफिनेटली कंपैरिजन जो था वो डिफरेंट था, बिल्कुल डिफरेंट था। यहाँ पर 313 थे, वहाँ 1000 था। यहाँ कितनी तलवारें थी, वहाँ हर शख्स तलवार से लेस था, तीर कमान भी थे, घोड़े भी थे, क्या कुछ नहीं था। अल्लाह फरमा रहे हैं अगली आयत नंबर 6 में, युजादिलूना का फिल हक़ की बाद आमा तबय्यना, वो आपसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हक़ वाज़ेह हो गया कि अब काफ़िले की तरफ जाना है, तो वो आपसे जगह रहे थे, बहस मुबाहिसा कर रहे थे। उनको लग रहा था कि अब मुनासिब नहीं है ये वक़्त, कहीं ये 313 जो हैं अगर इनको कुछ होगा तो क्या बनेगा। तो कमज़ोरी भी थोड़ी नज़र आई। कमज़ोरी इसलिए कि हर शख्स लड़ना नहीं चाहता होता, जैसे मैंने पहले अर्ज़ की कि हर शख्स की अपनी तबीयत होती है। तो अल्लाह फरमा रहे हैं कि वो आपसे हक़ के बारे में जगह रहे थे या बहस कर रहे थे। कअन्नमा युसाकूना, कि जैसे कि युसाकूना, कैसे उनको हाँका जाए, इलल मौत, क्या उनको लग रहा था कि ये क्या हो सकता है। एक तरफ घोड़े जो हैं सैकड़ों की तादाद में हैं, एक तरफ 2 हैं, यहाँ वहाँ 100 घोड़े नज़र आ रहे हैं, यहाँ 2 नज़र आ रहे हैं, हर शख्स के पास तलवार है। तो ऐसे जैसे उनको मौत की तरफ हाँका जा रहा था। वहुम यंज़ुरून, और वो मौत को सामने देख रहे थे, जैसे लग रहा था कि बस अब मौत ही है हमारे लिए और कुछ नहीं है। क्योंकि मदीने से जब निकले थे तो उनके ज़हन में यही था कि हम ज़ाहिरी तौर पर तो इसलिए निकले थे कि काफ़िला हाथ आ जाए,
تاکہ مال کی ضرورت ہے، اسلحے کی ضرورت ہے اور غلے کی ضرورت ہے، وہ ہاتھ آ جائے گا اور آسانی سے ان کا جو دھاک ہے کہ جی عرب میں ہم پر کوئی ہاتھ نہیں اٹھا سکتا، وہ بھی ختم ہو جائے گی۔ لیکن اب پوزیشن بالکل بدل گئی۔ مسلمان نہ اتنی بڑی جنگ کی نیت سے مدینے سے نکلے تھے اور نہ ہی جنگی ساز و سامان سے مسلح تھے۔ اتنے بڑے منظم اور مسلح لشکر سے ٹکرانا بعض لوگوں کے خلاف مصلحت تھا اور یہ سمجھ رہے تھے کہ جان بوجھ کر اپنے آپ کو موت کی طرف دھکیل رہے ہیں۔ لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو وادی زعفران پر جو مشاورت کی، جس کا میں ذکر کر چکا ہوں، جس میں اب بکر صدیق، عمر فاروق، مقداد بن اسود رضی اللہ عنہ نے جو فرمایا، تو وہ کیا تھا تو صحابہ کے اس سے وہ جب ہوا تو صحابہ کے جوش و جذبے بڑھ گئے تھے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہمارے ساتھ ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے آگے ہیں، وہ امام ہیں، وہ ہمارے جرنیل ہیں، تو پھر ہمیں کس چیز کا ڈر جب اللہ کا رسول ہمیں گائیڈ کر رہا ہے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرما رہے ہیں اگلے آیت کے اگلے حصے میں، اگلی آیت میں وَإِذْ يَعِدُكُمُ اللَّهُ إِحْدَى الطَّائِفَتَيْنِ، جب اللہ نے تم سے دو گروہوں کا وعدہ کیا تھا کہ ایک تمہیں ضرور ملے گا، ایک پر تمہیں غلبہ دے گا، أَنَّهَا لَكُمْ، اور تم چاہ رہے تھے مومنو، اللہ اکبر، کہ تمہارے لیے وہ ملے جو غیر مسلح ہے، یعنی لشکر سے تمہاری مٹبھیڑ نہ ہو بلکہ تمہاری جو سامنا ہو وہ ابو سفیان کے قافلے یعنی تجارتی قافلے سے ہو۔ اللہ اکبر، جس میں ڈیفینیٹلی 40 لوگ صرف مسلح تھے اور آسان تھا، مال بھی مل جاتا اور فتح بھی مل جاتی اور ان کی دھاک بھی ختم ہو جاتی۔ اور اللہ فرما رہے ہیں وَيُرِيدُ اللَّهُ أَن يُحِقَّ الْحَقَّ بِكَلِمَاتِهِ، اللہ چاہتا تھا اور اللہ جو چاہتا ہے انشاءاللہ وہی ہوتا ہے، یقین کرے۔ وَمَا تَشَاءُونَ إِلَّا أَن يَشَاءَ اللَّهُ، تم جو مرضی چاہ لو، چاہے جو بھی جناب جو مرضی چاہ لے، وہی ہوتا ہے جو اللہ چاہتا ہے، وہی ہوتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص آیا، اس نے کہا ماشاء اللہ و ما شئتا، کہ جو اللہ چاہے اور جو آپ چاہیں۔ تو آپ نے فرمایا کہ اجلتنی ند للہ، کہ کیا تو مجھے اللہ کا مد مقابل ٹھہراتا ہے؟ صرف جو کہا کہ جو اللہ چاہتا ہے وہی ہوتا ہے۔ تو اللہ کیا چاہتے تھے کہ حق جو ہے نا، جو اللہ کا حق کی بات ہے نا، وہ ثابت ہو کے رہے۔ وَيَقْطَعَ دَابَرَ الْكَافِرِينَ، اور جڑ کٹ کے رکھ دی جائے ان کافروں کی، ایک دفعہ پتہ چل جائے ان کو کہ اللہ اور اس کے رسول کے مقابلے میں آنے والوں کے ساتھ کیا ہوتا ہے۔ اللہ اکبر۔ آیت نمبر 7 تھی۔ آیت نمبر 8 میں اللہ نے پھر اس بات کو دہرایا ہے لِيُحِقَّ الْحَقَّ، کہ اللہ حق کو حق ثابت کر دے، پتہ چل جائے کہ کیا حق ہے۔ کیونکہ یہ بھی بڑی دعائیں مانگ کے آئے تھے، اب اس جو ہے جہل بھی کعبے کی دیواروں کے ساتھ، پردوں کے ساتھ لپٹ کے کہ اللہ آج تو فیصلہ کر دے ہمارے درمیان۔ اللہ جو حق پر ہے، نظر بن حارث کہتا جو حق پہ اللہ اس کو تو باقی رکھنا اور دوسرے کو مٹا دے۔ ان کے خیال میں وہ حق پہ تھے، اور ابو جہل کہہ رہا تھا کہ جنہوں نے رشتے کاٹ دیے اللہ، کیونکہ ان کے خیال میں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھائی کو بھائی کا دشمن بنا دیا، لہذا کر دیا تو وہ کر دے۔ تو اللہ کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے، تم نے حق مانگا تھا تو اب حق تمہارے پاس آ جائے گا۔ لِيُحِقَّ الْحَقَّ، تاکہ حق کو حق ثابت کر دیا جائے، وَيُبْطِلَ الْبَاطِلَ، اور باطل کو باطل ثابت کر دیا جائے۔ اللہ اکبر، باطل باطل ہو جائے، باطل چلا جائے، باطل دفع ہو جائے، باطل دب جائے، باطل نیست و نبود ہو جائے۔ وَلَوْ كَرِهَ الْمُجْرِمُونَ، چاہے مجرموں کو یہ کتنا ہی ناپسند کیوں نہ ہو۔ اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ اس وقت فی الواقع صورتحال جو ہے جو رونما ہو گئی تھی، لشکر قریش کے نکل آنے کے بعد جو ہے سوال پیدا ہو گیا تھا کہ اسلامی نظام اور نظام جاہلیت دونوں میں سے کس کو اب عرب میں رہنا ہے، کس کو پنپنا ہے۔ لشکر آمنے سامنے آ گئے، فیصلہ ہو گیا کہ ہم مقابلہ کریں گے ابو جہل کے لشکر کا جو 1000 ہے۔ اللہ کی مدد ہمارے ساتھ ہے، اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ اللہ نے جب ہمیں کہا ہے کہ تمہیں غلبہ دوں گا، اور جو گروہ مل رہا ہے، جو لشکر مل رہا ہے، اللہ نے تو غلبہ کا وعدہ کیا ہے۔ اللہ نے کہا تھا دونوں میں سے ایک، جو ہم نے پڑھا ہے کہ اللہ تمہیں کہہ رہا ہے کہ تم میں سے دو جو ہے ایک پر ضرور غلبہ دے گا۔ تو اب جو اللہ نے ہمارے سامنے کر دیے تو اسی پر غلبہ دے گا اللہ نے۔ ہم دیکھیں صحابہ کا ایمان بڑا کامل تھا، بڑا زبردست ایمان تھا، اور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کے درمیان ہوں۔ اللہ اکبر۔ اور صحابہ میں جو ہے جلیل القدر صحابہ ہوں، جو اپنا سب کچھ قربان کر کے آئے ہوں، عمر فاروق ہوں، حضرت ابو بکر صدیق ہوں، عثمان غنی ہوں، عبد الرحمن بن عوف ہوں، یا وہ مدینے والے جنہوں نے پناہ دی حضرت سعد بن عبادہ ہوں، جتنے بھی تھے ایک ایک کا نام یاد کرتے رہے، یقین کریں، مصعب بن عمیر ہوں، رضی اللہ عنہ، امیر حمزہ ہوں، رضی اللہ عنہ، جتنے بھی تھے یہ سب کے سب، حضرت علی،
अल्लाह अकबर, रज़दान, अल्लाह अकबर। और इसी तरह जितने भी सहाबा थे ये सब के सब जो हैं वो इतने जलील कदर हैं कि सब के सब का ईमान था कि अल्लाह ने अगर एक का वादा किया है और अब हमारा मुकाबला अल्लाह हमारे मद्दे मुकाबल कुफार के लश्कर को ले आया है तो अल्लाह ज़रूर इन पर फतह देगा। अल्लाह अकबर, ये था यकीन। बहरहाल अब जिंदा तो रहना था, अगर आप यहाँ से पीछे गए तो पसपाई भी हो जानी थी। और दूसरी बात है अल्लाह का हुक्म ही नहीं था और ना मुसलमानों ने ये करना था, इसलिए उन्होंने अपने पूरे जज्बे के साथ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ दिया और अल्लाह अकबर, और जाकर अपनी पोजीशनें संभालनी शुरू कर दी। कदम जमाने का मौका इस्लाम को इसके बाद शायद इस तरह कदम जमाने का मौका ना मिलता। इस्लाम की दाग इसके बाद शायद इस तरह ना बैठती जितनी इस जंग में बैठी, क्योंकि पूरा अरब देख रहा था कि अब क्या होगा। एक तरफ 300 और एक तरफ 1000, एक तरफ असले की तादाद का कंपैरिजन ही नहीं है, एक के मुकाबले में 20 का कंपैरिजन है कि उनके पास एक तलवार है और इधर 20 तलवारें हैं। क्या कंपैरिजन हो सकता है? कितने घोड़े हैं एक के साथ, बल्कि 50 का भी तो कर लें तो वो भी कंपैरिजन यकीन हो जाएगा बाद चीज़ों में। तो अब अल्लाह इस्लाम को एक कुव्वत के तौर पर उबारना चाहते थे और इस्लाम तो उभरा भी इस जंग के बाद। फिर इसके मुकाबले में निज़ाम जाहिलियत पहम शिकस्त पर शिकस्त खाता रहा। इस जंग के बाद क्या हुआ? ग़ज़वे उहद में मुसलमानों का नुकसान हुआ, लेकिन उसके बाद देखते जाएँ काफ़र कोई ख़ास चीज़ हासिल नहीं कर सके। हाँ, शहादतें हुई। एक चीज़ का जो मसला हुआ जो हमने आले इमरान में पढ़ा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो हुक्म था जो 50 सहाबों को दिया था, 40 ने बात नहीं मानी। ये उन्होंने जो आपस में एक मशवरा किया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था कि चाहे कुछ भी हो जाए तुमने नहीं आना। उन्होंने कहा कि भागे, लेकिन नुकसान हुआ। लेकिन ओवरऑल वो भी जंग मुसलमानों के लिए बड़ी हौसला अफजा थी, क्योंकि वो बाद में जब वापस पलटने लगे तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हालांकि ज़ख्मी थे, फिर उनके पीछे गए और फिर वहाँ पर जाकर दाग बैठी। और उसके बाद तो ग़ज़वा अहज़ाब में क्या हुआ हम सबको पता है, फिर खैबर में क्या हुआ और फिर फ़तह मक्का हुआ। अल्लाह एक के बाद एक मुसलमानों को फ़तह से नवाजते रहे और एक के बाद एक इन जो कुफार मक्का थे उनको शिकस्त से पर शिकस्त मिलती रही। अगली आयत ले लेते हैं। आयत नंबर जो है वो 9 है। इस्तग़ीसूना रब्बकुम, अल्लाह फरमा रहे जब ए मुसलमानों तुम अल्लाह से अल्लाह अकबर फरियादें कर रहे थे। अल्लाह फरमा रहे इस्तग़ीसूना रब्बकुम, जब तुम फरियादें कर रहे थे अपने रब से, फस्तजाब लकुम, बस उसने तुम्हारी फरियादों को कबूल किया। अन्नी मुमिद्दुकुम बि अल्फिन मिनल मलाइकाति मुर्दिफीन, और अल्लाह ने फरमाया कि बेशक मैं तुम्हें मदद करूँगा तुम्हारी 1000 फरिश्तों के साथ जो तय बतैर लगातार उतरते रहेंगे। 1000 थोड़े थोड़े करके लगातार उतरते रहेंगे। अल्लाह अकबर। वहाँ 1000 थे, मुसलमानों को पता था कि 1000 का लश्कर निकला है, तो अल्लाह ने कहा 1000 फरिश्तों से तुम्हारी गायबी तईद होगी। अल्लाह ने उसी का हवाला दिया जो इस मौके पर मुसलमानों की मदद और उनकी हौसला अफजाई के लिए अल्लाह ने फरमाया कि मैं 1000 फरिश्ते जो पै दर पै उतरते रहेंगे तुम पर, फिक्र ना करो। और अल्लाह के वादे और इस जो हैं वो अल्हम्दुलिल्लाह वो कभी भी रायगा नहीं जा सकते, या अल्लाह के वादे झूठ नहीं हो सकते। अल्लाह का वादा था ताकि तुम्हारे ईमान और मजबूत हो जाए कि अल्लाह हमारे साथ है। और ताईद इलाही का जो बयान इस मौके पर ज़ाहिर हुआ, मुसलमानों की तादाद इस जंग में बहुत थोड़ी थी, 313 बेसुरसमान, उधर कुफ़ार 1000, बार बार बयान कर रहा हूँ, हर किस्म के असले से लेस और पूरे तकब्बर के साथ आए हुए थे। अल्लाह अकबर, बड़ी ज़बरदस्त अपने आप को टक्कर कर चलते हुए आए हुए थे। और इधर अल्लाह अकबर इज्जत व अंसारी के साथ दुआएं हो रही थी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात खुद सर्व कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारी रात यकीन करें। हम आज 57 मुल्क इस्लामी फ़लस्तीन में उन्होंने एक एक करके बच्चों तक के पढ़च्चे उड़ा दिए, खुराक नहीं जाने दे रहे। सिर्फ वो जो वो बेच रहे हैं उसमें क्या बेच रहे हैं ताकि पूरी नस्ल ख़त्म कर दी जाए इनकी। लेकिन क्या कानों पर कोई झूम को रेंग रही है? दुआएं किस वक़्त की? क्या मदीने में बैठकर दुआएं हो रही थी? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठ जाते घर में और दुआएं करते, आप किससे ज़्यादा किसकी दुआ कबूल हो सकती थी? कहाँ निकले? मैदान में बदर में पहुँचे, सारी रात बार बार चादर से रखती। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चादर को अबू बकर देख रहे थे, रोते जा रहे थे कि अल्लाह ये मुट्ठी भर जमात, ये 313
اے اللہ میرے 13 سالہ زندگی جو نبوت کی زندگی اللہ محنت کا نتیجہ ہے، اگر آج یہ ختم ہو گیا اللہ تو پھر قیامت تک تیرا کون نام لے گا؟ کیونکہ وہ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم پھر شہادت پا جاتے، کیونکہ نبی تو کبھی پیچھے نہیں مڑنے والے، تو پھر کون لے گا؟ کیونکہ آپ تو آخری رسول تھے، آخری نبی تھے۔ بار بار رو رہے تھے، ساری رات روتے رہے، ساری رات التجا کرتے رہے میدان جنگ میں، اور یہاں صرف دعائیں تو کرنی ہیں۔ الحمدللہ دیکھیں میں اور آپ کیا کر سکتے ہیں، جو مدد بھیج سکتے ہیں، پہنچتی نہیں پہنچتی جو بھی آپ کو لگتا ہے کہ جو گروپ کر رہے ہیں کام وہاں پر جس طرح ہو سکتا ہے بھیجنی تو ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تھا کہ مسلمان تو ایک جسم کی مانند ہے، ہم سب مسلمان ہیں تو ایک جسم کی مانند ہے، کہ جس کے ایک حصے میں درد ہو نا، اگر میری آنکھ میں درد ہو تو پورا جسم میرا تڑپ اٹھتا ہے۔ کوئی درد ہے، کسی کے کان میں درد ہو، اللہ اکبر، تو پورے جسم کو قرار نہیں آتا۔ کیا امت میں مجھے آپ کو کوئی درد ہے؟ اگر کسی کو ہے تو شکر کرے۔ انڈیویجولی طور پر تو ہمیں دعائیں بھی کرنی ہیں، کیونکہ ہم نہ بارڈر کراس کر سکتے ہیں، اور ویسے بھی الحمدللہ پاکستان فوج جو ہے بڑی بہادر ہے، بڑی جری ہے۔ اب مسئلہ تو یہ ہے کہ انہوں نے کرنا کیا ہے، جو اوپر بیٹھے ہیں ان کے سوچنا تو یہ ہے کہ یہ باری جو ہے جو گریٹر اسرائیل بننا ہے، کیا یہاں ختم ہو جائے گا؟ کیا وہ اس سے آگے نہیں بڑھیں گے؟ کیا انہوں نے مدینے تک پہنچنے کی کوشش نہیں کرنی؟ یہ سب کو تو کتابوں میں لکھا ہوا ہے۔ پھر کیا وجہ ہے کہ نہ عرب ٹاسمس ہو رہے ہیں، نہ ہم ہو رہے ہیں، نہ اتنے بڑے ملک ترکی کیا، ملیشیا کیا، انڈونیشیا کیا، کوئی بھی ہلنے کو تیار ہی نہیں ہے؟ تو کیا کرنا ہے ہم مسلمانوں نے؟ سوچے ہم۔ بہرحال یہاں سرور کائنات رضی اللہ عنہ پوری رات روتے رہے، پوری رات، کہ اللہ تیری مدد۔ تو ابو بکر صدیق نے پیچھے سے لپٹ کے آپ نے کہ اللہ کے رسول بس کرے، وہ بھی رو رہے تھے کہ بس کرے، اللہ آپ کی دعاؤں کو قبول کرے گا اور اللہ ہمیں رائے گاہ نہیں کرے گا، ضائع نہیں کرے گا انشاءاللہ۔ کتنا یقین تھا اللہ نے جو کہا ہے نا، پے در پے فرشتے آتے رہیں گے، یعنی کمک کے بعد کمک آتی رہے گی۔ یہ نہیں ایک دفعہ آ جائے نا تو بندہ کہتا ہے اب کیا ہوا، ایک کے بعد جب ایک کمک آئے نا، اللہ اکبر۔ تو یہ بھی سائیکالوجی طور پر دیکھیں نا، کسی جگہ پر ہو تو بار بار کہیں گے ان کے پاس تو بار بار تازہ سے تازہ فرشتے آ رہی ہے کمک، تو اللہ نے کہا کہ اللہ اکبر، فکر نہ کرو، تمہارے پاس اترتے رہیں گے۔ اسی پر اقبال نے کہا تھا نا، فضائے بدر پیدا کر، فرشتے تیری نصرت کو اتر آئیں گے گردوں سے، کتار اندر کتار اب بھی۔ اصل بات یہ ہے کہ آج بھی ہماری مدد کے لیے فرشتے اتر آئیں گے، لیکن بات وہی ہے کہ وہ بدر والی جو فضا ہے وہ پیدا ہونی ہوگی تب۔ نکلیں میدانوں میں، نکلیں، کچھ نہیں ہوگا، یقین کریں کچھ نہیں بگاڑ سکتا اگر اللہ ہمارے ساتھ ہے، اور اگر ہمیں یقین ہے اللہ پر کہ ہم سچے ہیں، ہمارا اسلام سچا ہے، ہمارا دین سچا ہے، اور اللہ جو ہے وہ ہمارے ساتھ ہے، تو پوری دنیا مل جائے، کیا یورپ، کیا امریکہ، کوئی بھی دنیا مل جائے، کچھ نہیں بگاڑ سکے گی۔ شہادت ہے مقصود مطلوب مومن، نہ مال غنیمت نہ کشور کشائی۔ کیا ہے ہمارے لیے؟ تو دو ہی ہیں، سورہ توبہ میں پڑھیں گے، دو ہی وعدے ہیں، یا شہادت دے کر اللہ ہمیں اپنی جنتوں میں داخل کر دے گا، یا دنیا میں فتح یاب کرے گا۔ لیکن بات تو یقین کی ہے۔ اللہ اکبر۔ اگلی آیت آیت نمبر 10 ہے، وَمَا جَعَلَهُ اللَّهُ إِلَّا بُشْرَىٰ۔ اللہ ہمارے یہ جو بشارت دی گئی ہے نا تمہیں فرشتوں کی، یہ تو بشارت کے طور پر کہا گیا ہے، جو فرشتوں کے بارے میں کہا گیا ہے کہ تمہارے لیے اللہ فرشتہ بھیج رہا ہے، وَلِتَطْمَئِنَّ بِهِ قُلُوبُكُمْ، تاکہ تمہارے دلوں کو اطمینان آ جائے اس کے ذریعے۔ وَمَن نَّصْرُ إِلَّا مِنْ عِندِ اللَّهِ۔ اصل بات یہ ہے، چاہے فرشتے ہوں، چاہے کوئی بھی ہو، چاہے تم ہو، اصل مدد تو تمہیں ملنی ہے اللہ کی طرف سے۔ فرشتوں کو بھی اگر بھیجا ہے تو اللہ نے بھیجا ہے، انہوں نے جو کرنا ہے اللہ کے عزت سے ہی کرنا ہے، اور تم نے بھی اللہ کے عزت سے کرنا ہے۔ دیکھیں جنگ تو فرشتوں نے نہیں لڑنی تھی، فرشتے کس لیے آتے ہیں؟ تاکہ مومنوں کے دلوں کو جمائے رکھیں، مومنوں کے دلوں کو مضبوط کر دیں، ایمان کو اور اللہ کے حکم سے کامل کر دیں۔ یہ ہے فرشتوں کا کام، کہ اللہ کے چاہنے سے اللہ تعالیٰ ایسے دلوں کو تھام لیتا ہے کہ جو دعا کی تھی نا، جو اللہ اکبر، جو طالوت کی سربراہی میں گئے تھا، جو لشکر جس میں داؤد علیہ السلام نے جالوت کو قتل کیا تھا، تو کیا دعا تھی؟ ربنا افرغ علینا صبرا وثبت اقدامنا وانصرنا علی القوم الکافرین۔ وہ بھی اتنے تھے، 300-350، اتنی تعداد ہوتی ہے کہ اللہ ہم پر صبر انڈیل دے۔ یہ ہے وہ صبر، ایسا صبر، ایسی شجاعت، ایسا صبر آتا ہے کہ اب لگتا ہے کہ شہادت کیا ہے، ہمیں تو قبول ہے، خود شہید ہونا چاہتے ہیں، خود اللہ سے ملنے کی آرزو رکھتے ہیں۔ اللہ ہمارا کہ اصل مدد تو اللہ کی طرف سے ہے، ان اللہ عزیز الحکیم، اور اللہ زبردست حکمت والا ہے۔ یعنی مدد کے لیے فرشتوں کو بھیجنے کی جو ضرورت تھی وہ تو نہ تھی، نہ ہی فرشتے کوئی ذاتی طاقت رکھتے ہیں بغیر اللہ کی مدد کے۔
اصل تو اللہ کی مدد ہے، لیکن انسان کیونکہ فطرتاً اسباب پر اس کو تھوڑا سا ڈیفینیٹ اسباب کو سامنے رکھتا ہے، اور یہ رکھنا بھی چاہیے، تو اس کے بعد سب کچھ پورے کرنے کے بعد اللہ پر سب سے جو بڑا کام جو یقین ہونا چاہیے نا، وہ اللہ پر ہونا چاہیے۔ نکلو میدان میں، اسباب بھی دیکھو، سب کچھ دیکھو، اپنی تیاری بھی کرو، پلاننگ بھی کرو، سب کچھ کرو۔ بہرحال مومنوں کو یہ سب کچھ تو کرنا ہی ہے، لیکن اصل بھروسہ جو ہے وہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ذات پر ہونا چاہیے۔ اب مسلمان جم گئے، اس کے بعد کیا ہوا غزوہ بدر میں؟ سورہ انفال میں بڑا پورا واقعہ جو ہے اسی سورہ انفال میں آیا ہے۔ انشاءاللہ زندگی رہی تو انشاءاللہ اگلی جو ہماری اس کے بعد ایپیسوڈ ہوگی اس پر مزید بات کریں گے، لیکن ایک چیز تو بڑی جو میں اسی پر بات ختم کروں گا، یہ جنگ مسلمانوں نے لڑی ہے۔ فرشتوں کا کام ہے کہ دلوں میں اطمینان ڈال دینا، فرشتوں کا کام ہے کہ مسلمانوں کو مضبوط کرنا، کیونکہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہم پڑھیں گے اپنی اگلی آیات میں کہ اللہ نے کہا کہ ان کے قدموں کو جما دینا، ان کو ثابت قدم رکھنا۔ اللہ ایسی سکینت اتار دیتا ہے، ایسی سکینت کہ پھر دل ایسے جمتے ہیں کہ شیطان کا جو رجز ہوتا ہے نا، گندگی جو وسوسے ڈالتا ہے کہ تمہارا کیا ہوگا، تمہارے بچوں کا کیا ہوگا، تم نے کیا کیا ہے، یہ تو خودکشی ہے، وہ سب کچھ دور ہو جاتا ہے۔ اللہ فرشتوں کے ذریعے دلوں میں اطمینان پیدا کر دیتے ہیں۔ ومن نصر الا باللہ، اور کوئی مدد نہیں ہے مگر اللہ کے ساتھ ہی ہے ساری مدد، چاہے فرشتے ہوں چاہے اسباب ہوں، اصل مدد تو ہے وہ اللہ کی طرف سے آتی ہے، اور اللہ دیکھتا ہے ہمارے جذبات کو، ہمارے دلوں کو۔ اللہ کرے کہ امت مسلمان جو کہ سو چکی ہے، جہاں بھی کشمیر میں کیا ہوتا ہے ہم 10 سے مس نہیں ہوتے، برما میں کیا ہوا ہم 10 سے مس نہیں ہوئے، اب فلسطین میں کیا ہوا، اللہ اکبر، یقین کرے تکلیف ہوتی ہے دیکھتے ہوئے، دیکھا بھی نہیں جاتا بچوں کو، کیسے دیکھے؟ اللہ تو اپنی نصرت اتار دے، اللہ تو پیدا کر دے اس امت میں عمر فاروق جیسا ایک اور جان باز، اللہ صلاح الدین ایوبی جیسا پیدا کر دے، اللہ ایسا پیدا کر دے جس کی معیت میں تمام مسلمان جو ہیں قوت اکٹھی ہو جائے۔ اللہ تو ہمارے دلوں کو مضبوط کر دے، مربوط کر دے۔ واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ان هذا القرآن يهدي للتي هي اقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات ان لهم اجرا كبيرا۔